बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान साहब को लेके पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत के हवाले से जो दावे सामने आ रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर के बड़े अहम लोग, बड़ी आम शख्सियात जो इमरान खान साहब के बड़े करीब रहे हैं, जैसे डॉक्टर शहबाज गिल हैं और डॉक्टर मोईद पीरजादा ने एक व्लॉग किया, डॉक्टर शहबाज गिल ने एक व्लॉग किया, मोहम्मद जुबैर जो कि नवाज शरीफ के दस्ते रास रह चुके हैं, बड़े इन्होंने होलनाक किस्म के, खौफनाक किस्म के एक मंसूबे के ऊपर बात की है। और इमरान खान साहब को लेकर जिस तरह से इन दिनों पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, जो मेडिकल रिपोर्ट्स शाया की जा रही हैं उनकी सेहत को लेकर, कभी ये दावा किया जाता है कि उन्हें वर्टिगो है, टेनाइटिस है, और फिर ज़ल्मे खलीलजाद बड़ी अहम, बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत जो कि आपको पता है कि बड़े आम ओहदे पे रह चुके हैं, वो भी इस हवाले से ये दावा करते हैं कि उनके जो ज़राए हैं उन्हें बताते हैं कि इमरान खान साहब के खाने में इंसुलिन ऐड की जा रही है ताकि खुदा नास्ता उन्हें हार्ट अटैक आ जाए। अब इस तरह की बहुत सारी चीजें जब सामने आएंगी तो यकीनन ये गौर व फिक्र की बात भी है, तशवीशनाक बात है कि पिछले एक साल से इमरान खान साहब के जो ज़ाती डॉक्टर हैं, ज़ाती मुआलिज हैं, उन तक रसाई भी नहीं है। और हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि हुकूमत का इसमें इतना क्या रोल हो सकता है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस वक्त खान साहब की लड़ाई है। और लड़ाई क्या है, आप सब जानते हैं कि इमरान खान साहब पाकिस्तान की अवाम के हुकूक की बात करता है, पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की, पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की बात करता है, जबकि इस वक्त सारा निज़ाम जकड़ा हुआ है, एक शख्स बादशाह बन के बैठा हुआ है, मुल्क के ऊपर काबिज है, और वो किसी आइन, किसी कानून को नहीं मानता, किसी जमहूरियत, किसी पार्लियामेंट की उसके नज़दीक कोई इज्जत नहीं है। लेकिन वो खुद ही को अक्ल कुल भी समझता और समझता कि सारी ताकत मेरे पास है और मैं जो चाहूँ वो कर सकता हूँ। और अभी पिछले 3 जो साल गुजर गए, इसमें वो जितना कर सकता था उसने किया, लेकिन एक फ्रस्ट्रेशन भी है। कब तक ये चलता रहेगा, कब तक अदालतों में केसेस लटका के रखेंगे। इमरान खान साहब के जो 250-300 केसेस बनाए थे, ऑलमोस्ट सब में जमानतें हो गई, तो शाहाना 2 केस की समाअती ट्रायल चल रहा है और इसमें भी खान साहब की जमानत हो जानी है। खान साहब का कोई ऐसा केस नहीं है जो सियासी बुनियादों पर ना हो और जिसमें ये जुर्म साबित कर सके, तो ज्यादा देर तक वो जेल में भी नहीं रख सकते। जाहिर है कोई ना कोई प्लानिंग तो है, जिस तरह डॉक्टर शहबाज गिल ने, डॉक्टर मोईद पीरजादा ने बताया, मोहम्मद जुबैर इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि मरी प्लान जो बना है, वहां एक तो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के हवाले से बात तो हुई, मगर वहां पर एक और अहम मौजू ज़ेर बहस आया, जो डिस्कशन हुई वो ये हुई कि इमरान खान साहब को एलिमिनेट किया जाए, उनको ठिकाने लगाया जाए। और डॉक्टर शहबाज गिल भी ये बता रहे हैं, मोईद पीरजादा भी ये बता रहे हैं, मोहम्मद जुबैर भी ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान के फौजी जर्नल जो हैं उन्होंने ये मंसूबा बनाया है कि इमरान खान साहब को एलिमिनेट किया जाए और सारे का सारा मलबा नून लीग के ऊपर डाला जाए। अब नवाज शरीफ साहब ये नहीं चाहते, जाहिर है नवाज शरीफ की बेटी ने, आगे उनकी औलादे हैं, आपको पता है नस्ल दर नस्ल इनकी सियासत है, मोरूसियत की पैदावार हैं, इन्होंने सियासत करनी है पाकिस्तान के अंदर। तो फिर ये किस तरह से सियासत करेंगे अगर खुदा न खास्ता ये इमरान खान साहब को कोई नुकसान पहुंचाते हैं। ये नून लीग, इस हवाले से ये कहा जा रहा है कि उस मीटिंग में नवाज शरीफ ने इसके ऊपर इत्तेफाक नहीं किया। अलबत्ता नवाज शरीफ इस चीज के ऊपर जोर दे रहे थे और वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब इलाज की गर्ज से मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर मुल्क से बाहर चले जाएं। अब तो इमरान खान साहब ने इस चीज के ऊपर भी इनकार कर दिया, ना वो बनिंगाला शिफ्ट हो रहे हैं, ना वो मरी शिफ्ट हो रहे हैं, ना वो मुल्क से बाहर जा रहे हैं, ना वो कोई डील कर रहे हैं। तो ये जो निज़ाम है, इस निज़ाम को इमरान खान साहब की रिहाई में अपनी मौत नजर आती है। ये भी हो सकता है कि ये खान साहब को रिहा कर दें और जब खान साहब जेल से बाहर हो तो खान साहब को कोई ना कोई नुकसान पहुंचा दें, क्योंकि बाहर इमरान खान साहब को नुकसान पहुंचाने के लिए ज्यादा आसान है बनिस्बत इसके कि इनकी कस्टडी में, क्योंकि इस वक्त पूरी कौम जानती है, सारी दुनिया जानती है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की कैद में हैं और अडियाला जेल में भी एक कर्नल बाकायदा सिक्योरिटी कर रहा है, सिक्योरिटी पे मामूर है। तो अब इस्टेब्लिशमेंट को ये तो पता है कि कुछ भी होगा तो हमारे ऊपर इल्जाम आएगा, नून लीग के ऊपर वो डालना चाहते हैं। नून लीग ये इतना बड़ा बोझ उठा नहीं सकती है और कोई
ایسی شخصیت جو پنجاب سے یا خیبر پختونخوا سے ان کو مل جائے جس کے اوپر لوگ اعتماد کریں پاکستان تحریک انصاف کے، جو کہ جس طرح زرداری نے کہا تھا پاکستان کھپے اور وہ بھی اس طرح کا نعرہ لگائے، لیکن ان کو کوئی اس طرح کے لوگ مل نہیں رہے۔ یہ خطرناک قسم کے انکشافات ہیں جی جو کیے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے جو گفتگو ہو رہی ہے میں نے آپ کو بتایا ہے، لیکن یہ کسی بھی طرح یہ کوئی وہ والا دور نہیں ہے کہ کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کون یہاں پر کیا کر رہا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ محیط پرزادہ نے بتایا کہ عمران خان کو ختم کرنے کا منصوبہ صرف اس لیے التوا کا شکار ہے کہ ایک مناسب لیڈر کی تلاش ہے، وہی بات جو بھی میں نے آپ سے کی، جو خان کے خلا کو پر کر سکے۔ خان کے خلا کو کوئی پر نہیں کر سکتا، بڑی کوششیں کی گئی ہیں۔ بظاہر نواز شریف اس منصوبے کی مخالفت کر رہے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اس کا سارا ملبہ شریف خاندان پر گرایا جائے گا۔ نواز شریف چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا سیاسی حل نکل آئے کہ عمران خان پاکستان سے باہر چلا جائے، مگر عمران خان کسی سمجھوتے کے لیے تیار نہیں۔ یہ عجیب و غریب صورتحال بہت دیر تک بھی نہیں چل سکتی اور کسی نہ کسی سمت میں چیزوں کو چلنا ہی پڑے گا، کچھ نہ کچھ انہوں نے کرنا ہے۔ محمد زبیر کہہ رہے ہیں کہ مری میں بڑی بیٹھک تھی بڑے لوگوں کی جس میں بڑے فیصلے ہونے تھے، وہ سمجھ رہے تھے کہ 2 دن کی بات ہوگی، دفنا دیں گے تو بات ختم ہو جائے گی۔ عمران خان کا معاملہ بھٹو سے مختلف ہے، اس کے ساتھ جو آپ سلوک کرنے جا رہے ہیں، جو آپ کی خواہش ہے کہ عمران خان کو ٹھکانے لگانا ہے، اس کی قیمت پاکستان کو بھی دینا پڑے گی اور اس کی قیمت پاکستان کی آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی دینی پڑے گی، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اور محیط پرزادہ نے مزید کیا کہا ہے کہ سوشل میڈیا اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ایک بات واضح کریں کہ اگر خدا نخواستہ عمران خان کو کچھ ہوا تو ہم فرض کریں گے کہ GHQ جرنیلوں اور عاصم منیر کی ٹیم اس کی ذمہ دار ہے۔ عمران خان صاحب بھی کئی بار کہہ چکے ہیں، وہ کہہ چکے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو ہے فیلڈ مارشل صاحب کروا رہے ہیں، اور ہمارا شک نواز شریف شہباز شریف پنجاب حکومت پر نہیں ہوگا۔ پھر انہوں نے آگے جو ایک عام بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ قرارداد اسمبلی میں پاس کروائے، اس میں یہ مطالبہ کیا جانا چاہیے کہ عمران خان کے جو ذاتی معالج ہیں، ذاتی ڈاکٹر ہیں، ان سے خان صاحب کا علاج کروایا جائے، معائنہ کروایا جائے، تاکہ پتہ چلے کہ اصل سچویشن کیا ہے۔ جب اس طرح کی اتنی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی جان کو اتنا خطرہ ہے، تو یہ کوئی عام بات تو نہیں ہے جی۔ اچھا جی، آپ یہ ٹاؤٹ بھی پہلے بھی بکواس کرتے رہتے تھے۔ حسن ایوب کہہ رہے کہ میں 100% کنفرمڈ ہوں کہ علیمہ خان پارٹی کو ٹیک اوور کرنے کے لیے یا جانشین بننا چاہتی ہیں، پارٹی کو ہائی جیک کر لیا، سوشل میڈیا کو اس نے کنٹرول کیا ہوا ہے۔ اللہ کی قسم کسی نے سوشل میڈیا کو کنٹرول نہیں کیا ہوا۔ اب میں سوشل میڈیا کے اوپر بات کرتے ہیں، کوئی یہاں سے 1 روپیہ نہیں کما رہے، کوئی ہمیں تنخواہ نہیں مل رہی۔ پاکستان میں کروڑوں نوجوان ہیں جو صرف پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے، یہ جو ظلم کا نظام ہے، یہ جو بادشاہ کا نظام ہے، اس کو دفن کرنے کے لیے عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہم سب لوگ کھڑے ہیں۔ جو لوگ قربانیاں دے چکے ہیں وہ بھی اسی نظریے کی وجہ سے، اور عمران خان ایک نظریے پہ کھڑا ہے، نظریہ کبھی مرتا نہیں ہے، صرف یہ وجہ ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا جی کہ سلمان اکرم راجہ کو بھی اپنے انگوٹھے کے نیچے رکھا ہے۔ شیر افضل مروت بھی یہی بات کر رہے تھے۔ ہاں جی، شیر افضل مروت جو بات کر رہے تھے تو وہ ظاہر ہے ان کو تو اسی لیے لانچ کیا تھا۔ 3-4 سال پہلے میں یہ بات کر رہی تھی کہ مقصد صرف یہی تھا کہ پٹھانوں میں سے ہی ایک بندہ ہونا چاہیے جس کو خان کی جگہ لانچ کیا جائے، اور سارے جو پٹھان ہیں وہاں خیبر پختونخوا کے اندر وہ اس کے پیچھے آ جائے، اور پھر اسی طرح سے وہ بڑی بڑی بڑھ کے مارنا اور کس طرح سے یہاں سے جانا وہاں سے نکل جانا، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو سلسلہ دوسری طرف جی پنجاب کے اندر ڈرامے بازیاں فنکاریاں جاری ہیں، اور کس طرح سے اسلام متاثرین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ آپ لوگ سوشل میڈیا کا دور ہے، ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے کہ مریم نواز کی طرف جا رہے جی، یہ مظفر گڑھ کے کمشنر، انہوں نے کہا کہ تیرے واسطے ایک عورت بیچاری ہے، اس کو ڈبہ دکھاتے ہوئے ڈبے کے اوپر بھی مریم نواز کی، نواز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے، کہتے ہیں تیرے ہاتھ سے روٹی بھیجی ہے، ایدے وچ تھوڑی میری پنجابی کمزور ہے سوری، لیکن ایدے وچ اس ڈبے میں روٹی ہے، ایک سیب ہے، سالن ہے، 2 کیلے نے، اے ویکھ اس طرح وکھا رہا ہے وہ جا کے۔ اور پھر جو ہے یہ وزیر ہے بھائی، کہتا ہے مریم نواز نے بھیجا ہے اسلام تسلیم کے پاس، جا کے پہلے الفاظ یہ ادا کیے جا رہے ہیں بھائی، جس طرح لوگوں کو جا کے بتایا جا رہا ہے کہ مریم نے احسان کیا، کوئی اپنی جیب سے وہ دے رہی ہے، وہ پیسہ جب لا کے لگائے گی نا جو لوٹا ہوا ہے پاکستانی عوام کا، تو پھر باتوں کے 10 کروڑ ویسے ہی پنجاب کے کھا گئی ہے، اور امداد کے انتظار میں رہتے ہیں ہر سال کہ بھائی اسلام تاثرین کے لیے امداد آئے اور ہم اپنی جیبیں بھریں، ان کے پیٹ کی بھوک جو ہے وہ کبھی بھی نہیں مٹنی ہے۔
इनकी जो अपनी तैयारियां हैं अपनी नस्लों के लिए, इन्होंने जायदादें बना रखी हैं पूरे दुनिया में। इनको क्या लगा पाकिस्तान से हर साल सैलाब आते हैं, हम इसके ऊपर इस तरह से बात करते रहते हैं और फिर सैलाब आते हैं और कोई प्लानिंग नहीं होती। और 40 साल से जायद हो गया कि शरीफ खानदान हुकूमत कर रहा है पंजाब के अंदर। पाकिस्तान के 13 करोड़ का जो सूबा है, सारा जो इस चीज़ का क्रेडिट है वो इनको जाता है। पंजाब के अंदर आज भी जो मेरूनियाँ हैं, जो गुर्बत है, जो सैलाब में डैम्स ये बना नहीं सके, लेकिन इनके अकाउंट्स के अंदर खरबों रुपए ज़रूर इस वक्त मौजूद हैं। और देखें किस तरह की झूठी तशहीर की जा रही है। तशहीरी मुहिम, ईद मिलादुन नबी के कैंप के ऊपर मरियम नाज की तस्वीर, चारे के ऊपर मरियम नाज की तस्वीर, मस्जिदों के अंदर मरियम नाज की तस्वीर, अच्छा जी, जूस के डिब्बों के ऊपर, पानी की बोतलों के ऊपर मरियम नाज की तस्वीर। इस तरह से अगर लोगों के दिलों में जगह बनती हो तो फिर पता नहीं हर किसी की बन जाए, ऐसे नहीं होता। ख्याल रखिएगा।